अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप लोगों का। और जी आज की वीडियो या ब्लॉग कह लें आप जी, प्यारी सूरत सूरह रहमान के बारे में, जिसे कुरान पाक की जीनत भी कहा जाता है। सूरह रहमान के बारे में मेरी पहले भी एक वीडियो मौजूद है, पर सूरह रहमान की इतनी फजीलत है, इतनी बरकत है कि आप जितनी भी वीडियोस बना लो, जितने भी ब्लॉग्स बना लो इस पर, मतलब वो फजीलत और जो बरकत है ना, वो बयान ही नहीं कर सकते कि ये अल्लाह की इतनी प्यारी सूरत की इतनी फजीलत है, इतनी बरकत है। आप देखते हो कि बहुत से मामलात में ना हम बेबस होते हैं, हमें अपने हल नज़र नहीं आ रहे होते, और वाकई नज़र नहीं आ रहे होते कि हमें बहुत सी ऐसी बीमारियां होती हैं। आप सोचो कि समटाइम हम शहर के सबसे बेस्ट डॉक्टर के पास जा रहे होते हैं, वो हमें बेस्ट और महंगी मेडिसिन दे रहा होता है, और वो मेडिसिन हमारी बीमारी पे, हमारी बॉडी पे असर ही नहीं कर रही होती। होता ना ऐसे बहुत से लोगों के साथ। बाज़ तो इतने बाख्तियार होते हैं, वो मुल्क के बेस्ट डॉक्टर से नहीं, दुनिया के बेस्ट डॉक्टरों के पास चले जाते हैं अपने मर्ज़ को दूर करने के लिए, अपनी बीमारी को दूर करने के लिए, उस बीमारी की तकलीफ़ को दूर करने के लिए। ज़ाहिर सी बात है, जब आपके जिस्म में कोई बीमारी होती है, वो आपको तकलीफ़ दे रही होती है, और बाज़ तो बहुत शदीद किस्म की तकलीफ़ दे रहे होते हैं जो बर्दाश्त से बाहर होते हैं। तो आप इतनी महंगी मेडिसिन लेने के बावजूद भी आपके जिस्म पर वो मेडिसिन असर नहीं कर रही होती, हत्ता कि मेडिसिन बिल्कुल सही होती है, डॉक्टर बिल्कुल सही मेडिसिन दे रहा होता है, लेकिन वो आप पे असर नहीं कर रही होती। मैं कहती हूँ उस टाइम अगर आप सूरह रहमान के ऐसे बहुत से वाक़यात भी हैं, बहुत से पेशेंट्स ने, उनके घर वालों ने सूरह रहमान को पढ़ा, बिलीव करें वही मेडिसिन, वही डॉक्टर जिसकी दवाई असर नहीं ना कर रही थी, वही मेडिसिन जो असर नहीं कर रही थी, सूरह रहमान की तिलावत से, मुसलसल ज़िक्र करने से, पेशेंट के पढ़ने से, पेशेंट के घर वालों के पढ़ने से, वो उस पर असर करने लग गई, उसका मर्ज़ दूर होने लग गया। एक टाइम आएगा बिल्कुल ही ख़त्म हो गया। आपकी लाइफ होनी चाहिए, अल्लाह ने आपकी एक ज़िंदगी का एक टाइम मुकर्रर किया हुआ है, और वो होना चाहिए, आपकी ज़िंदगी होनी चाहिए, वो मर्ज़ आपकी ज़िंदगी से निकल जाता है, और ये सूरह रहमान की ही बरकत है। आप सोचो कि कोरोना आया था, याद है ना आप लोगों को, हर चीज़ बंद हो गई थी, और एहतियाती लोग इतने एहतियात करने लग गए थे, बाकायदा टीवी में बताने लग गए थे कि आपने लोगों से फासला रखना है, किसी से हाथ नहीं मिलाना। आप यकीन मानो, मेरे जानने वालों में से ऐसे लोग थे, बिल्कुल वो ऐसे जैसे रूल्स बताए गए थे ना लोगों से दूर रखने के, सेम वैसे ही उन्होंने लोगों से फासला रखा था। जाहिर सी बात है ना, ज़िंदगी तो सबको ही प्यारी होती है अपनी। तो हुआ क्या, आप यकीन करें उन लोगों को भी कोरोना हुआ है, और ये कि मेरे घर वालों ने भी कोरोना के टाइम एक नॉर्मल सी एहतियात तो की ना, कि जाते हुए बाहर से मास्क पहना, लेकिन मेरे अल्लाह का करम रहा कि मेरे घर में किसी को भी कोरोना नहीं हुआ। और मैं यही समझती हूँ कि अल्लाह का ज़िक्र बहुत ज़्यादा करने से, और क्या कहते हैं, और बेज़ुबान जानवरों की ज़िंदगी में आसानी पैदा करने से मेरे अल्लाह ने हम पर उस जो ये कोरोना का टाइम था स्पेशल करम किए रखा, कि मैंने ख़ुद अपनी आँखों से देखा कि जो लोग कोरोना के टाइम बहुत एहतियात करते थे, और करनी भी चाहिए थी ना, डॉक्टर्स ने, टीवी में ये चीज़ बहुत ज़्यादा आ रही थी, तो उन बेचारों को उसके बावजूद भी कोरोना हुआ था। और आप इससे एक और एग्जांपल ले लें, अगर आपको दांत का दर्द है, आपको पता है दांत का दर्द जब सही मायनों में होता है, जिस साइड से भी होता है, वो पूरी साइड फेस की दुखती है, मतलब चेहरा भी दर्द करता है, उस साइड की आंख भी दर्द करती है, कान भी दर्द करता है, उस साइड का सर भी दुखता है, और वो इतना शदीद दर्द होता है ना कि ना बंदे को बैठे सुकून होता है, ना लेटे सुकून होता है, ना खड़े सुकून होता है, और उसके लिए भी डॉक्टर के कई चक्कर लगाने पड़ते हैं, और सम टाइम आराम आ जाता है, सम टाइम वही एक चीज़ चल रही होती है, डॉक्टर से ही आप पे इलाज कर रहा होता है, आराम नहीं आ रहा होता है। ऐसे घुटनों का दर्द हो गया, किडनी का दर्द हो गया, और भी बहुत सी बीमारियाँ। और रात को भी, और बहुत से मेरे बहन भाई ऐसे भी होते हैं जिनको रात को प्रॉपर नींद नहीं आती, मतलब ना जैसे नींद आने का हक है ना, वैसे नींद ही नहीं आती। मतलब आपको कम से कम 5 से 6 घंटे तो अच्छी नींद आनी चाहिए ना, तो बाज़ लोगों को 5 से 6 घंटे की नींद भी नहीं आती, बल्कि सिरे से नींद ही नहीं आती, और कि नींद आए उसके लिए मेडिसिन खाते हैं।
اور یہ تو میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے نا، اگر آپ کو نیند نہیں آ رہی، آپ سورہ رحمان سننا سٹارٹ کر دو، بلیو کریں 2 منٹ کے اندر اندر ابھی سورہ رحمان کی تلاوت کمپلیٹ بھی نہیں نہ ہوگی، آپ کو نیند آ جائے گی۔ آپ اپنے موبائل میں سورہ رحمان کو ڈاؤن لوڈ کرو، رات کو سونے سے پہلے کانوں میں ہینڈ فری ڈالیں اور سننا سٹارٹ کر دیں، آپ کو اتنی اچھی اتنی گہری نیند آئے گی نا، آپ کو خود بھی نہیں پتہ چلے گا آپ سو چکے ہوگے۔ یہ ایک ریالٹی ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی رات سونے سے پہلے سونے سے پہلے بھی پھر بھی آپ کو نیند اچھی آتی ہے، اس کے باوجود سنیں، آپ سورہ رحمان سنتے ہو نا، آپ کی پوری باڈی میں ایک سکون آ جاتا ہے، ذہنی طور پر آپ کو سکون آ جاتا ہے، آپ کو مطلب اتنے ریلیکس ہو جاتے ہو، جتنا بھی پریشانیاں ہو، جتنی بھی مشکلات ہو، جتنے آپ سارا دن کی کام کر کے تھکاوٹ کا شکار ہوئے ہو، آپ سورہ رحمان پڑھنا سٹارٹ کر دو گے نا، آپ کے جسم میں ایک سکون سا نا اترنے سٹارٹ ہو جائے گا، آنا سٹارٹ ہو جائے گا، آ جائے گا، آپ بہت ایزی ریلیکس ہو کے آپ کو نیند آتی ہے، جو کسی میڈیسن سے بھی نہیں آتی۔ اس کے علاوہ سورہ رحمان کی اتنی فضیلت ہے، اتنی برکت ہے، یہ 3 رکوع کی صورت ہے، اگر آپ ڈیلی بھی پڑھتے رہو نا، بلیو کرو ساری زندگی کے لیے پڑھنا سٹارٹ کر دو، اس صورت کو پکڑ لو، اسے یہ مس ہی نہ ہو آپ کے ہاتھ سے، اس کی بہت برکت ہے زندگی کے ہر معاملے میں، آپ کے رزق میں برکت ہے، کاروبار ہے تو اس میں برکت ہے، اگر کوئی جاب کر رہے ہیں تو اس میں برکت ہے، گھر کے معاملات میں برکت ہے، گھر سے باہر کے معاملات میں برکت ہے، مطلب کہ سورہ رحمان تو میں اب کیا بتاؤں، بس بندہ پڑھنے والا بنے، اور آپ کوئی حاجت رکھتے ہو، کوئی مقصد رکھتے ہو، کوئی ایسی مطلب کہ کام ہے جو آپ کرنا چاہتے ہو لیکن ان میں بہت رکاوٹیں ہیں، اور وہ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے کہ وہ رکاوٹیں کیسے دور کی جائیں، یا آپ کو وہ کام اپنے ہوتے نظر نہیں آ رہے، آپ سورہ رحمان پڑھنا سٹارٹ کر دو، کم سے کم 3 بار پڑھ لیا کریں ڈیلی کے، 3 بار نہیں پڑھ سکتے تو 1 بار تو مسٹ پڑھا کریں، مسٹ پڑھا کریں، اور پڑھتے رہا کریں، مطلب ڈیلی، مطلب باقاعدگی سے پڑھیں۔ آپ کو پتہ ہے میرے اللہ کو وہ عمل بہت پسند ہے جو تھوڑا کیا جائے لیکن باقاعدگی کے ساتھ کیا جائے، تو آپ سورہ رحمان پڑھتے جاؤ، بلیو کو آپ کا ہر کام نا سنورنے سٹارٹ ہو جاتا ہے، آٹومیٹکلی اس کے لیے راہیں پیدا ہونے لگ جاتی ہیں، وہی لوگ جو آپ کے کام کرنے کے معاملے میں دوبارے حائل کر کے کھڑے ہوتے ہیں نا، وہی پیچھے ہٹنے لگ جاتے ہیں، بلکہ وہی آپ کا ساتھ دینے لگ جاتے ہیں، اور جو بھی مقصد ہے آپ کا لائف میں، کوئی بھی حاجت ہے، کوئی پرابلم ہے، کوئی تکلیف ہے، کوئی مصیبت ہے جس سے آپ نے نجات حاصل کرنی، آپ سورہ رحمان پڑھنا سٹارٹ کر دو، اس نیت سے پڑھنا سٹارٹ کر دو، ذہنی سکون نہیں ہے تو ذہنی سکون کے لیے پڑھنا سٹارٹ کر دو، اگر جسمانی صحت نہیں ہے تو اس کے لیے پڑھنا سٹارٹ کر دو، جس مقصد کے لیے بھی پڑھنا سٹارٹ کر دو گے نا، وہ آپ کا کام ہونے لگ جاتا ہے۔ سورہ رحمان میں بہت برکت ہے، سورہ رحمان کی تلاوت میں بہت برکت ہے، تو اب آپ کو کوئی بھی حاجت ہے، لائف میں کوئی بھی پریشانی ہے جو دور نہیں ہو رہی، آپ جو چیز چاہ رہے ہو اس کے لیے پڑھنا سٹارٹ کر دو، یا تو آپ کو وہ چیز مل جائے گی اگر آپ کے حق میں اچھی ہے، ورنہ اس سے بڑھ کے اچھی مل جائے گی، تو سورہ رحمان پڑھیں، بلیو کریں جب ہم ڈیلی سورہ رحمان پڑھتے ہیں نا، جو ہماری چھوٹی موٹی بیماریاں ہوتی ہیں وہ ہم پہ اتنا نا حاوی نہیں ہوتی، اور جو میڈیسن آپ کی بیماری پہ اثر انداز نہیں نہ ہوتی، مطلب آپ کی باڈی کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، پر سورہ رحمان پڑھنے سے اس کا بھی اثر شو ہونے لگ جاتا ہے۔ تو میری آج کی ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، جہاں جائیں خوش رہیں، آباد رہیں، بہت زیادہ گرمی پڑ رہی ہے، یہ جو پیارے پیارے سے پرندے ہیں ان کے لیے چھتوں میں پانی رکھنا سٹارٹ کریں، یہ نیکی ہے بہت بڑی، جس کا اجر آپ کو اللہ نے دینا ہے، اور کس شکل میں دینا ہے یہ نہیں پتہ، لیکن جو اللہ اجر دیتا ہے وہ سب سے بیسٹ اجر دیتا ہے، اور سورہ رحمان پڑھیں، جس نیت سے پڑھو گے وہ کام ہوگا انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔